अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये वॉचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। सिक्योरिटी के हालात के ऊपर हम लोग कोशिश करते हैं रोज़ ही बात हो, और बहुत अच्छी बात यह है कि जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं, तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे, वो अपनी भरपूर काविशों के ज़रिए रोज़ बरोज़ हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दों को और उनके नापाक इरादों को फॉइल करते हुए नज़र आते हैं। ऑलमोस्ट इट्स बिकम अ डेली स्प्री कि दहशतगर्द अपने जो नापाक अज़ाइम हैं वो पाकिस्तान की तरफ लॉन्च करने की कोशिश करते हैं, और माशाल्लाह से पाकिस्तान उनको फॉइल करने में भरपूर कामयाब हो रहा है। लेकिन ये इस वक्त एक शॉर्ट टर्म यकीनन एक बेहतरीन स्ट्रैटेजी है। इन द लॉन्ग टर्म या इन द मिड टर्म हमें इस वक्त फौरी तौर पर एक हिकमत अमली अपनी रिवाइज करने की ज़रूरत है। मुज़ाकरात या ऑपरेशन डीप सर्जरी, जैसे कि हमारे एक पिछले मोअज़्ज़ज़ मेहमान ने इसको एक टर्मिनोलॉजी दी थी कि जिसकी ज़रूरत है वो समझते हैं किस चीज़ की ज़रूरत है, किस तरफ जाया जाए। मुज़ाकरात की जहाँ तक बात है, वहाँ पर वो मुज़ाकरात के भी कई लोग ख्वाह हैं, बिलखुसूस बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से मुज़ाकरात की आवाज़ें आ रही हैं। जैसे पिछले हफ्ते हमारे साथ डॉक्टर मालिक बलोच, साबिक CM बलोचिस्तान थे, तो उन्होंने भी एब्सोल्युटली नॉट कहा था कि मैं ऑपरेशन की किसी सूरत इजाज़त नहीं दूँगा। लेकिन नाज़रीन, हल क्या है? इसको भी ज़ाहिर है अलग अलग व्यूज़ हैं ना सबके, इनको हम लोग इकट्ठा करके इनके ऊपर बात करेंगे कि किस तरह के, मतलब एक जो हल है किसी भी बात की, जो प्रेपोजिशन है उसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं, और जो दूसरा एक जो थॉट है कि मुज़ाकरात के अलावा ऑपरेशन हो, डीप सर्जरी हो, उसके क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं। इस वक्त जो प्रॉब्लम एग्जिस्ट करती है उसका बेहतरीन हल किस चीज़ में है, या एक मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है, इसके ऊपर बात करेंगे नाज़रीन। और इस सिलसिले में जो बार बार सूबाई हुकूमत है पख्तूनख्वा की, वो तो बार बार वफाक को कह रहे हैं, अपनी डिमांड्स भी आगे दे रहे हैं। उनका तो जो क्लियर कट जो ये आप देख रहे हैं, जो ये फुटेज ये कल उस इंटरैक्टिव सेशन की है जो कि चीफ मिनिस्टर गंडापुर साहब के साथ हम तमाम सहाफ़ियों का था, मेरा भी वहाँ इत्तेफाक हुआ था। ये मैंने ही बनाई है फिर उनकी ये छोटी फुटेज, जिसमें वो एक अपनी डिमांड दोहरा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि क्या ज़रूरत है। हमारे पास उसका पड़ा हुआ है, अगर इसकी ऑडियो तो हम मुझे बताएं ताकि हम नाजरीन को सुना भी सकें अगर। तो बहरहाल नाजरीन, ये सुन भी लीजिएगा कि वो क्या कह रहे हैं, उनके व्यू में हर हल क्या है और किस हिकमत अमली में है। इसके अलावा भी बहुत सारी बातें की, सुनिएगा, फिर उसके बाद मजीद बात करते हैं। इस वक्त दुनिया में आप एस्टेब्लिश नहीं कर सकते कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। यहाँ पर इमरान खान को रिहा किया जाए, और साथ साथ जो मुल्क में अमन के हालात हैं इसके कसूरवार हमारी पॉलिसीज एंड फॉलोड बाय इमरान खान की हुकूमत खत्म की गई रिजीम चेंज करने के बाद। तो आप उठा लें, मैं रिकॉर्ड की बात करूंगा 2018 और जब तक इमरान खान था, आप उठाएं कितने वाकयात हुए, कितने हमले हुए, कितने खुदकुश हुए, और उसके बाद से लेकर अब तक क्या हुआ, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है, आपके सामने आ जाएगा। एक ही डिमांड है PTI KP गवर्नमेंट की कि वो कहते हैं कि खान साहब की रिहाई और उसके बाद ही तमाम तर मामलात का हल है। लेकिन जाहिर है इसके अलावा जो हुकूमत है वो तो इस बात के ऊपर एक बिल्कुल उलट व्यू पॉइंट रखते हैं। वो ये कहते हैं कि खान साहब तो जब रिहा थे तो उस वक्त उन्होंने सारे लोगों को उल्टा नाराज़ ही कर दिया था, बल्कि तालिबान की जो रिपैट्रिएशन की ख़राब पॉलिसी थी वो भी हुकूमत कहते हैं कि उन्हीं के सर है। वो पिछली इस्टेब्लिशमेंट पे ज़रूर, जैसे कि वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने उनके हवाले से बात की, लेकिन वो कहते हैं बाय एंड लार्ज ये गलती जो है ये PTI की और उनकी अपनी बैड पॉलिसीज़ का नतीजा थी। तो वो कहते हैं कि वो तो बेहतर है कि उनकी एब्सेंशिया है, वरना अगर वो होते तो उसी तमाम पॉलिसीज़ को आगे बढ़ा रहे होते और उसी का खमियाजा हमें भुगतना पड़ रहा होता। इसके ऊपर नाजरीन बात करेंगे, लेकिन बहरहाल एक ऑफिशियल एक सिफारती राब्ता हुआ है, स्पेशली एज फार एज अफगान तालिबान आर कंसर्न्ड। उस सिफारती राब्ते के हवाले से भी बात रहेगी। और अब जो अल्टीमेटम है जो वफाकी हुकूमत को या PMLN को बिलखुसूस मिल रहे हैं, हमने कई मरतबा उसके ऊपर प्रोग्राम किए, आपके सामने ये तमाम इशूज़ रखे, वो अब और ज़्यादा संगीन हो गए हैं, क्योंकि अब तो बाकायदा एहतजाज का ऐलान कर दिया है आने वाले हफ्ते में पीपल्स पार्टी ने। वो भी क्या मामला है, ये हमने कुछ चीज़ों को जमा किया है, इकट्ठा किया है, ये देखते चलिएगा। अफगान तालिबान के साथ नाजरीन सिफारती राब्ता। दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी मोहम्मद सादिक खान 21 से 23 मार्च तक अफगानिस्तान के सरकारी दौरे पर हैं, जहां वो अफगान उबूरी हुकूमत के साथ दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल समेत देरीना उमूर पर बातचीत करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि अगर मुझे तालिबान से मुज़ाकरात का टास्क दिया जाए तो मैं उन्हें टेबल पर ले आऊँगा। इसके लिए हुकूमत को संजीदगी दिखानी होगी। 2.5 माह हो चुके हैं, मैंने तालिबान से मुज़ाकरात के लिए एक मुकम्मल प्लान दिया था, लेकिन उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मजीद कहते हैं ये बात तमाम एजेंसियों के कबायली मुशरान के ज़रिए
तालिबान से बातचीत का एक मंसूबा दफ्तर खारजा, वजारत दाखिला और वजारत दिफा को भेजा गया था, लेकिन अभी तक उस पर भी किसी इदारे की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। दूसरी जानिब अपोजिशन इत्तेहाद ने ईद के बाद अमन व अमान की सूरत हाल पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया है, और पीपल्स पार्टी जो इसमें नाराज़ है वो ये कहते हैं, पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार अहमद खोड़ो ने सिंधु दरिया पर 6 कैनालों के मंसूबे के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का बाकायदा शुरू करने का ऐलान कर दिया है, और 25 मार्च मंगल को सिंध भर के तमाम ज़िली हेडक्वार्टर्स में एहतजाज का ऐलान है। निसार खोड़ो ने यह मजीद कहा कि वफाकी हुकूमत ने आमरीत की याद ताज़ा कर दी। माजी में आमिर परवेज़ मुशर्रफ ने आइनी फोरम्स की मंजूरी के बगैर थल कैनाल तामीर करवाया, और अब नून लीग की वफाकी हुकूमत चोलिस्तान कैनाल समेत 6 कैनाल मंसूबे पर आमिराना किरदार अदा कर रही है। इसके आगे होने क्या जा रहा है, इसको पीटीआई वाले तो ये कह रहे हैं कि ये ज़बानी जमा खर्च है, ये सिर्फ दिखावा है पीपल्स पार्टी का। उन्होंने पीपल्स पार्टी को एक तजवीज़ भी दी है, उसकी भी ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ प्रोग्राम बात करेंगे। फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का इंतमाम बहुत ज़रूरी और कलीदी मामलात पे रुख करती हूँ। जनाब इख्तियार वली हमारे साथ मौजूद हैं, आप कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म के बराए खैबर पख्तूनख्वा के इन तमाम ज़रूरी उमूर और PMLN के स्टॉलवर्ट हैं। बहुत खुश आमदीद आपको। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा नाजरीन ज्वाइन करते हैं हमें, JUI के देरीना साथी और मौलाना साहब के बहुत करीबी अहम उनके साथी। बहुत बहुत आपका खैर मकदम और खुश आमदीद कामरान साहब। शाहिद खटक साहब नाजरीन मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ हैं, अपनी बेबाक गुफ्तगू अपनी पार्टी का मौक़िफ़ हमारे साथ रखेंगे, आपको भी बहुत खुश आमदीद। और कादिर मंदोखेल साहब नाजरीन पीपल्स पार्टी के स्टॉलवर्ट, तमाम तर बहस में अपनी जमात के व्यू पॉइंट्स के साथ मौजूद हैं हमारे साथ, आपको भी बहुत वार्म वेलकम। बात का आगाज़ मैं आपसे अगर कर पाऊँ कामरान मुर्तज़ा साहब, ये बताइएगा आपका क्या ख्याल है, ये जो हल है ये मुज़ाकरात में है इस वक्त मौजूदा दहशतगर्दी की लहर का, या ऑपरेशन में है, डीप सर्जरी में है? और जो PTI सर कह रहे हैं, चूँकि आप मतलब आप वहाँ पर मकबूल जमात हमने हमेशा समझा कि है JUI बिलखुसूस बलूचिस्तान में, आप लोगों का इस मरतबा भी एक बहुत एक अहम वहाँ पर क्लेम था, लेकिन PTI वाले तो एक अलहदा बात करते हुए, बल्कि आरिफ अलवी साहब ने एक बात की है, मैं सुनाना चाहती हूँ उन्होंने क्या कहा है, आप इसका अगर जवाब फरमा पाएँ। उन्होंने बिल्कुल एक इसके बरक्स बात की है एज कम्पेयर टू द प्रेपोजिशन जो आप लोग हमेशा पेश करते आए हैं। बलूचिस्तान के अंदर जो PTI जीत रही थी, तो आज लोग PTI बलूचिस्तान के हुकूक को लेकर चलती, एक कौमी जमात बलूचिस्तान के हुकूक को लेकर चलती, उसको आर्टिफिशियली बलूचिस्तान में रोककर। जी कामरान मुर्तज़ा साहब, ओवर टू यू। सदर आरिफ अलवी साबिक सदर ये फरमाते हैं कि बलूचिस्तान में नहीं, आरिफ अलवी साहब को पता नहीं है, भले वो सदर भी रहे, मगर उनको पता नहीं है बलूचिस्तान की अपनी जो ना फैब्रिक्स हैं, उस पे बलूचिस्तान में या मजहबी अनासर हैं वो हम हैं, या फिर कॉमप्रस्त हैं जैसे अख्तर साहब हैं, अख्तर मैंगल साहब, डॉक्टर मालिक साहब, महमूद खान साहब, और या फिर सरदार हैं। ये 3 तरह के लोग हैं। कोई इक्का दुक्का जो ना उनका सिर्फ एक सीट है अपना शहर से, आदिल बाज़ई वाली है, MNA वाली, और वो भी जो ना उन्होंने आदिल बाज़ई साहब वाला, वो भी 2 क्लेम थे उस पे, नून का भी क्लेम था और PTI का भी क्लेम था, और इस वजह से फिर अल्टीमेटली उनको फिर डिसीट भी किया, जिसको सुप्रीम कोर्ट में जाके हुआ। तो ये सदर साहब का वो कहना दुरुस्त नहीं है, साबिक सदर साहब का, उनको ज़्यादा पता नहीं है शायद। तो मामला जो है, ये जो बलूचिस्तान के हालात चल रहे हैं, ये बलूचिस्तान के हालात को जो है वो थोड़ा सा डेप्थ में देखिए कि हालात कब से ख़राब हैं और कब ख़राब होते रहे हैं। 48 से ये मामला शुरू है और 5वीं इंसर्जेंसी आ गई है। हर इंसर्जेंसी का जो है ना हमने तोड़ ये निकालने की कोशिश की है कि ऑपरेशन करें, हर दफ़ा ऑपरेशन होता रहा है, और जो मेडिसिन हमने दी है वो हर दफ़ा मेडिसिन फेल हो गई है। तो जो मेडिसिन जो है ना वो 4-5 दफ़ा पहले फेल हो गई हो, क्या उसी को आपने जो है ना दोबारा रिपीट करना है, उसी को दोबारा ट्राई करना है? अगर तो करना है तो नताइज, फिर मैं आपको गारंटी करता हूँ कि नताइज वही होंगे जो पहले 4-5 इंसर्जेंसियों में हो चुके हैं। आप जरा कोई दवाइयाँ बदल के देखें, कोई प्यार मोहब्बत की दवाई देखें, कोई गले लगाने वाली दवाई देखें, कोई राइट्स देने वाली दवाई देखें, कोई इस तरह की बात करेंगे तो शायद जो है ना ये मामला सुधर जाएगा। ये एक बात और कह दूँ कि ये हमारे पास आखिरी मौका है, ये इसके बाद बलूचिस्तान में आपके पास मौका नहीं बचा। ये तो बड़ी अहम बात आपने फरमाई। हाँ, ये आप इस वक्त जो है, इस वक्त ना सिर्फ यूथ इन्वॉल्व हो रही है, यूथ चलो अगर मेल यूथ हो तो भी कोई बात नहीं है, बच्चियां तक इन्वॉल्व हो रही हैं इस मामले में।
تو یہ آپ یہ سب کے لیے جو ہے نا یہ مطلب اس کو تاکہ کم از کم اگر کسی کو اور عقل نہیں آنی تو یہ ریکارڈ کی بات ہوگی کہ یہ آخری موقع، اس کے بعد شاید موقع نہیں آئے گا. اتنی خطرناک وارننگ. قادر مندوخیل صاحب، آپ کی حکومت وہاں پہ ہے، کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے نا، تو آپ نے سنی کامران مرتضیٰ صاحب نے تو کہا یہ آخری موقع ہے، اس کے بعد موقع بھی نہیں ملے گا خدا نخواستہ دوبارہ. مونا، میرے خیال میں کامران مرتضیٰ صاحب اس شہر کا رہنے والا ہے اور میرا آبائی علاقہ بھی ذوب ہے، بلوچستان میرے ایریا ہے جی، اور تھوڑا سا بلوچستان کی ڈائنامک جیسا سیاسی طور پہ، مذہبی طور پہ کامران مرتضیٰ صاحب نے آپ کو ڈیفائن کیا ہے کہ وہاں پہ کون کون سی پارٹی ہے. تو اسی طرح کامران مرتضیٰ صاحب کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ وہاں ٹوٹل آبادی کا اگر 60% نہیں ہو تو 50% پشتون آبادی ہے اور وہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر میں 95% کوئٹہ لے لوں جو پشتون آبادی ہے، اگر میں زوب لے لوں، لورلائی لے لوں، پشین لے لوں، زیارت لے لوں، چمن لے لوں، تو یہ تو سارا پشتونی ایریا ہے. وہاں تو کوئی ایسی نہ تحریک چل رہی ہے، نہ وہاں تو کوئی ایسا کوئی وہاں البتہ یہ جو ہلکا پھلکا جو دہشت گردی ہے وہ تو ضرور ہوتی ہے. تو آخری موقع تو میرے خیال میں اگر کامران مرتضیٰ صاحب زیادہ بہتر بتائیں گے، وہ باقی آدھے بلوچستان کے یا 40% بلوچستان کا آخری موقع بتائیں گے تو اس کے بارے میں کامران مرتضیٰ صاحب بہتر جانتے ہوں گے. لیکن آبادی کے حساب سے یہ حساب ہے وہاں پہ. اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اگر آپ لسبیلا لے لیں، لسبیلا ڈسٹرکٹ یا ہب چوکی جسے کہتا ہے، وہاں یہ سندھی لیتے ہیں، یہاں سندھی آبادی ہے جس سے لاسی اور یہ جام کمال صاحب والی یہ ایریا رہتے ہیں. اگر میں آپ کو بتا دوں کہ وہ جو جہاں وہ رہتا ہے سینٹ کے چیئرمین رہتے ہیں، وہ لوگ برائیو کہتے ہیں اپنے سائڈ کے. اور اگر میں سبی کا ولت ہوں تو وہاں ہندو جو کمیونٹی ہے وہ میجورٹی ادھر زیادہ ہے. تو بلوچستان کی ڈائنامک اس طرح ہے. تو آپ پورے بلوچستان کو نہ آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ وہ وہاں پہ افراتفری چل رہی ہے، نہ آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ وہ آخری موقع ہے. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یقیناً میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ کامران مرتضیٰ صاحب کہ جو نا یہ دوائی اگر صحیح نہیں ہے تو دوائی بدلنا چاہیے یا ڈاکٹر بدلنا چاہیے. یہ ضرور میں اسے اتفاق کرتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے ضرور کوشش کی. ڈاکٹر سے مراد مندوخیل صاحب وہ آپ کی تو نہیں کر رہے ہماری حکومت تھی کیونکہ آپ کی وہاں گورنمنٹ ہے، سی ایم بھی آپ کے ہیں. ڈاکٹر بنے نہیں پچھلے 40-50 سال سے تو کامران مرتضیٰ صاحب کی پارٹی وہاں اتحادی حکومت رہی ہے. ہم تو ابھی یہ دوسرا دور ہے ہمارا، پہلے 2008 سے 13 تک، اور یہ ابھی ہمارا 1 سال ہمارا وہ بھی ہمارا مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد میں یہ حکومت ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یقیناً پیپلز پارٹی نے پہلی کوشش کی تھی 5000 بلوچستان پیکیج کے نوجوانوں کو نوکریاں دی ہے. وہاں 35 کروڑ ہر ایم پی اے کا چاہے وہ کسی پارٹی سے بھی تعلق ہو ان کو فنڈ دیے ہے. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ سوال یہ ہے کہ احتساب کرنا چاہیے کہ آخر یہ 35 کروڑ 5 سال تک جب فنڈ دیے اور اس کے بعد مسلسل حکومتوں نے دیے، کیا بلوچستان میں کوئی ایسا کوئی یونیورسٹی بنا ہوا ہے، کوئی اس طرح کوئی روڈ، ایک شہرک جو بلوچستان کا کراچی سے کوئٹہ راستہ جاتا ہے وہ جو ہے نا وہ سنگل روڈ ہے. اور وہ سنگل روڈ روزانہ اس کو قاتل روڈ کہا جاتا ہے. وہ موٹر وے نہیں بن سکا. وہاں پہ جو ہے نا دور دراز علاقوں کی تو بات نہیں کر رہا ہوں، پینے کے پانی کا یہی صورتحال ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں یہ جو اربوں خربوں روپے آپ بلوچستان کے سیاسی لوگوں کو دیتے آ رہے ہیں اور ان کا کیا ہے، ان کا کیا آؤٹ پٹ ہے، ان نے کون سی وہاں پہ دودھ کے نہریں بائی ہے، یہ پوچھنے کی ضرورت ہے. یقیناً اگر عوام بے روزگار ہوں گے، یقیناً اگر عوام غربت کی لکیر سے نیچے جائیں گے تو وہ تو یقیناً پھر دہشت گردوں کی ہاتھ کھیلیں گے. وہ بڑی اہم بات کر دی، بلکہ انہوں نے تو شدید اختلافی نوٹ پیش کر دیا کامران مرتضیٰ صاحب آپ کی پارٹی کی طرف کہ آپ لوگ وہاں برسر اقتدار ہیں اور آپ لوگ ان کو تو کسی کھاتے میں ہی نہیں لیتے جو وہاں 60% جو پشتون آبادی ہے بلوچستان کی. یہ بڑا اہم سوال ہے. میں اس کا جواب آپ سے میرے بھائی کو کمپوزیشن نہیں پتا، میرے بھائی کو کمپوزیشن نہیں پتا. میرے بھائی کو یہ بھی نہیں پتا کہ سبی میں ہندو آبادی میجورٹی میں نہیں ہے. ہندو بیچاروں کو تو ہم نے جو نا وہ ہجرت میں مجبور کر دیا. ہندو بیچارے اب بہت کم رہ گئے ہیں. وہ کبھی بھی ہندو کسی بھی ڈسٹرکٹ میں کسی بھی علاقے میں میجورٹی میں نہیں تھے. ایسا ہے کہ جو بلوچ اضلاع ہیں وہ تقریباً پشتون اضلاع سے دگنے ہیں اور بلوچ آبادی بھی جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ دگنی ہے پشتون آبادی سے. اور سارا بلوچستان یہ میں مانتا ہوں کہ پشتون ایریا میں یہ مسئلہ نہیں ہے، مگر جو مسئلہ ہے وہ بھی بہت خراب ہے، وہ اچھا نہیں ہے. بنیادی طور پہ میرے بھائی قادر مندوخیل صاحب جو ہے
یہ رہنے والے ہیں یوب کے، تو یہ کسی دن جو ہے نا یہ اسلام آباد یوب ٹریول کر کے جو ہے نا وہ بچوں کے ساتھ دیکھیں تو پھر جو ہے نا میں مانوں گا آج کے حالات میں جو ہے وہ اس راستے کو اختیار نہیں کیا جا سکتا. تو اس کو ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت حالات کیا ہیں. یہ جو بلکہ ہمارے ساتھ بڑے، میں ساتھ ہی تمام ناظرین کو بھی اور آپ تمام شرکا کو بھی بتاتی چلوں کہ بیرسٹر ڈاکٹر محمد سیف بھی ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں پوری کانورسیشن میں. مشیر اطلاعات ہیں آپ خیبر پختونخوا حکومت کے، اور بہت ضروری انپٹس ہم آپ کے اس معاملے پہ ہم لوگ اوبویسلی ہمارے لیے بڑے ضروری ہیں. ویری وارم ویلکم آپ کو بیرسٹر صاحب، خوش آمدید. ابھی کامران مرتضیٰ صاحب بات فرما رہے تھے، انہوں نے کہا کہ وہ سارا یہی بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے ابھی آخری موقع ہے، وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں ابھی معاملات کو سنبھالنے کا. ویرس قادر مندوخیل اس سے اختلاف کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں پشتون آبادی 60% ہے وہاں، ان کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے، تو وہ آخری موقع ہے، اس کو کہنا بہرحال نامناسب ہے. اب آپ کا ویو اس کے اوپر بڑا ضروری ہے بیرسٹر صاحب، چونکہ آپ فرماتے ہیں کہ ہر چیز کا حل عمران خان صاحب کی رہائی میں ہے اور یہیں سے جو ہے وہ باتیں ٹھیک ہونے کی سمت میں جائیں گی. تو یہ بتائیے گا آپ کے اس اپروچ کے اوپر پی ایم ایل این والے تو شدید تنقید کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ اس قدر سیلفش ہو گئے ہیں کہ آپ لوگوں کو اپنے علاوہ کچھ اور نظر ہی نہیں آ رہا. سر اتنی سخت انسرجنسی کی صورتحال میں پلیز گو اہیڈ. جی میرے خیال میں یہ تاثر بالکل غلط ہے کہ ہمیں اپنے سوا انسرجنسی کے خلاف جدوجہد میں اور کوئی نظر نہیں آ رہا، بلکہ ہم تو صرف یہ سمجھتے ہیں کہ انسرجنسی ہو، داخلی انتشار ہو، دہشت گردی کا یہ لہر ہو، اس کا واحد علاج جو ہے وہ قومی یکجہتی میں ہے. جب تک تمام قومی سیاسی قوتیں یکجا ہو کر قومی امور پر اتفاق رائے پیدا کر کے اس جنگ میں، اس جدوجہد میں حصہ نہیں لیں گی، اس وقت تک ہمارا جو چاہے اندرونی دشمن ہے چاہے بیرونی دشمن ہے وہ ریاست کی جڑوں کو وار کرتا رہے گا اور کمزور کرتا رہے گا. اور میرے خیال میں اگر آپ تجزیہ بھی کر لیں تو گزشتہ کئی سالوں سے جب بھی کبھی انسرجنسی نے یا اندرونی خلفشار نے سر اٹھایا ہے تو وہ صرف ہماری جو قومی سطح پر سیاسی یکجہتی کا جو فقدان ہے اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے خلا کی وجہ سے ان کو موقع ملا ہے اور انہوں نے وار کیے ہیں ریاست پاکستان پر. بلوچستان میں بھی یہی صورتحال ہے اور یہی صورتحال خیبر پختونخوا میں بھی ہے اور پاکستان کے دیگر علاقے ابھی تک اللہ کے فضل سے بچے ہوئے. لیکن اگر یہ صورتحال اس طرح رہی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آگ پورے ملک میں پھیل جائے گی. اب رہ گئی عمران خان صاحب کی بات، تو عمران خان صاحب کی رہائی اور ان کے خلاف غیر ضروری اور یہ جو غیر قانونی بنیادوں پر مقدمات ہیں یہ یقیناً قومی یکجہتی کے حصول میں ایک رکاوٹ ہے. اور اگر اس رکاوٹ کو جب تک حل نہیں کیا جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی تو ہمارا دشمن ہماری اس سچویشن سے فائدہ اٹھاتا رہے گا. لیکن یکجہتی کی جب بات ہو رہی ہے ڈاکٹر سیف تو بہت اہم بات ہے، آپ پہلے اپوزیشن کو تو یکجا کر لیں. ابھی آپ بلکہ وزیر اعلیٰ گنڈا پور صاحب ان کی طرف سے آنے والے مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف بیانات، وہ کہتے ہیں سب سے بڑی رکاوٹ اپوزیشن اتحاد کے بنانے میں تو یہ آپ کے اپنے بیانات ہیں. ٹاکنگ آف یکجہتی، دیکھیں اپوزیشن اتحاد کے بارے میں ہمارے اپنے بیانات بالکل رکاوٹ نہیں. ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں اور ہر ایشو پر ہمارا اپنا ایک موقف ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ایک سیاسی جماعت کے قائد ہیں اور وہ یقیناً ان کا اپنا ایک موقف ہے. اگر ان کے موقف سے اختلاف کا اظہار کرتے ہوئے ہم ان کے حوالے سے کوئی بات کرتے ہیں تو اس کو قومی یکجہتی کے خلاف نہیں دیکھنا چاہیے. قومی یکجہتی قومی ایشوز پر ہوتی ہے. اب مطلب اگر وہ یہ کہیں کہ 26ویں ترمیم پر مولانا نے جو حکومت کو سپورٹ کیا ہم اس کے مخالف ہیں اور اس پر تنقید ہوتی ہے یا اس طرح اور کسی ایشو پہ ہوتی ہے تو اس کو تو آپ قومی یکجہتی کے ایشو کو پہ بات نہیں کر سکتے نا. وہ نہیں کہہ سکتے، وہ اس لیول کی بات نہیں ہے. تو اختلافات تو ساتھ چلتے رہتے ہیں، بیانات بھی چلتے رہتے ہیں، لیکن جو دہشت گردی کے حوالے سے ایشو ہے میں سمجھتا ہوں اس پر کوئی بھی سیاسی بیان دے اور سیاست کرے تو وہ اس قوم کا غدار ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب جل رہی ہے اور اس پر ہمیں جو ہے سب کو ساتھ ہونا چاہیے. یہ بالکل صحیح بات ہے، اس پہ نہیں ہونی چاہیے پولیٹکس. تو یہ پولیٹکس آپ کی طرف سے تو نہیں ہو رہی بیرسٹر صاحب؟ کیونکہ کل بھی خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر 71 کا حوالہ دیا اور کہا کہ بلوچستان میں بھی وہی حالات ہیں. آپ کو پتہ ہے جب یہ اس سے پہلے بھی 71 والا ٹویٹ ہوا تھا تو وہ آپ کی پی ٹی آئی اور پورے آپ کی پارٹی کے اوپر اس کو بہت تنقیدی نگاہ سے دیکھا گیا. اور سب سے بڑھ کر آپ کو یہ حکومت نے اس ٹویٹ کی ہی بنا پر کہا کہ آپ تو اس قدر ملک دشمنی میں آپ لوگ آگے بڑھ گئے ہیں. تو یہ پرابلمٹک ٹویٹس کہیں آپ کی طرف سے نہیں ہو رہی؟ آپ کیا اس کا دفاع پیش کریں گے؟ اور عظمہ بخاری صاحبہ نے آپ کو ایک اور شکایت کی ہے، انہوں نے کہا آپ نے تو بالکل نقل مار لی ڈٹو جو کہ مریم نواز صاحبہ نے اشتہار چلائے تھے نا اخبارات میں اپنی حکومت کی کارکردگی کے. تو عظمہ بخاری صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا
1 साल बेमिसाल। वो कहते हैं आपने तो वो जो कैप्शन है ना वो भी चेंज नहीं किया, वो भी आपने कॉपी मार लिया पंजाब गवर्नमेंट का। देखिए मोना, एक तो स्टॉक शोज का सबसे बड़ा अलमिया ये होता है कि इसमें मगरब और मशरक और शुमाल और जनूब को एक जगह जमा करके कहा जाता है कि 3 मिनट में आप इस पे तज्जिया करें। बात यह है कि जो आपने सवाल पहले उठाया 71 की जंग के हवाले से, वो जरूरी है। बाकी किसी खातून ने क्या कहा वो मैं उसको कोई अहमियत नहीं देना चाहता, ना उसकी कोई कौमी लेवल पर कोई अहम वो जो बात है जिस पे वक्त ज़ाया किया जाए। खान साहब का जो आपने हवाला दिया 71 की जंग का, तो वो एक उनका एक नुक्ता नज़र हो सकता है। वो भी इस कौम के एक बहुत बड़ी पार्टी के लीडर हैं और कौम के हालात पर उनकी भी नज़र है, और जब हालात पे नज़र होती है तो तारीख पे भी नज़र होती है। अगर उनकी तरफ से कोई ऐसा बयान आया है तो उसकी वजाहत भी वो खुद कर जाते हैं, और कोई ऐसी बात नहीं है, कोई मुबहम बात खान साहब कभी नहीं करते, हमेशा दो टोक बात करते हैं। उनको पता नहीं। रह गई बात पिछले दौर के माजी के कुछ अलमियों की तरफ, जो कौमी अलमिये हमारे हैं उनकी तरफ मिसाल के तौर पर इशारा करने का फायदा ये होता है कि अगर आप माजी को जहन में रख कर हाल का तज्जिया करें तो आपके पास वो हल आ जाते हैं। आप माजी की गलतियों का से सबक लेकर हाल के लिए एक जामे प्लान मुरतब कर सकते हैं। वो इकबाल कहता है ना कि आईने अय्याम में आज अपनी अदा देख, तो आईने अय्याम में अदा देखने के लिए तारीख को देखना जरूरी है, और उसके बाद ही मुस्तकबिल का हल निकलता है। तो मैं समझता हूँ मौजूदा हालात में भी अगर आप देखें तो उसी तरह के हालात हैं। 71 के बाद जब भुट्टो साहब का दौरे हुकूमत आया और बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी के खिलाफ मिलिट्री एक्शन शुरू हुआ, वो अभी तक जारी है, और उसके नतीजे में मसला हल नहीं हुआ बल्कि मसला खराब से खराब होता चला जा रहा है। तो माजी की तरफ इशारा करने का मतलब ये नहीं होता कि कोई कौम की मफाद पे ज़रब लगा रहा है, बल्कि वो कौम को याद दिलाना चाहता है कि माजी में अगर आपकी गलती है और मसला हल नहीं हुआ तो मुस्तकबिल के लिए अब आप उसको चेंज करें, एटीट्यूड को, अप्रोच को, और नए अप्रोच के साथ मसले का हल निकालें। नहीं, ठीक बात है, आपने उसका एक बहुत अच्छा अहम जाविया पेश किया कि इसलिए ताकि माजी से कुछ सबक हासिल करके और फिर उस एक बैड एपिसोड को दोहराया ना जाए, एज अ लेसन आप कह रहे हैं उसको देखा जाए। ठीक है, ये भी एक अच्छा पर्सपेक्टिव है। बट ये कि इख्तियार वली साहब, आप पीटीआई तो पीटीआई, आपको तो पीपल्स पार्टी, आपके अपने इत्तेहादी ये कहने पर मजबूर हो गए कि आप लोगों ने आमराना दौर की यादें ताज़ा कर दी हैं। अभी आप लोग एक कैनाल के प्रॉब्लम पे क्या वहाँ पर आप कर रहे हैं? मतलब ये सारी बातें वो आप मतलब नन अदर पीटीआई तो छोड़, पीपल्स पार्टी भी ये वाली बातें आपके ऊपर करने पे मजबूर हैं। एंड ऑल्सो ये भी फरमाएं कि मियाँ साहब की जो यानी नवाज शरीफ साहब प्रेसिडेंट ऑफ द PMLN, उनकी एब्सेंशिया को आप कैसे देखते हैं कौमी सलामती की मीटिंग में से? क्योंकि पीटीआई तो उसके ऊपर भी बड़े सवालात उठा रहे हैं कि अगर आप लोग हमें कह रहे हैं कि हमारी एब्सेंशिया जो है वो आप मुल्क की गद्दारी और दुश्मनी के जुमरे में आती है, तो अपने आप सदर की जो एब्सेंशिया है उसको आप क्या कहेंगे? अच्छा, मुझे ब्रेक का, सॉरी माजरत, इस सवाल के ऊपर ही साथ साथ ही ब्रेक का कह दिया गया है। इख्तियार साहब प्लीज होल्ड ऑन टू योर आंसर, ब्रेक फरमाइएगा प्लीज। जी वेलकम बैक नाजरीन। इख्तियार वली साहब, ओवर टू यू प्लीज। थैंक यू वेरी मच मोना, बहुत शुक्रिया। ये बताइए बैरिस्टर सैफ साहब मौजूद हैं या चले गए हैं? बैरिस्टर सैफ गालिबन हमारे साथ उस वक्त तक तो थे ब्रेक से पहले, और आई थिंक अभी नहीं है। बड़ी बातें करके वो चले गए, थोड़ी सी सुन भी लेते तो अच्छा है। तो चलिए उनके शेर पे बस फिर इतना ही कहेंगे कि इख्तियार वली साहब का मूड खराब कर दिया। नहीं, मेरा मूड हमें पता होता पहले इख्तियार साहब की इतनी दोस्ती है तो हम उनसे खुसूसी गुजारिश कर लेते फिर इख्तियार साहब के बिहाफ पे। ये नहीं, बस अब तो ये आपने गलती कर दी। तो नहीं, अब उनकी सारी बातों का जवाब तो नहीं दे सकते, तो चले उनके शेर का जवाब ही दे देते हैं कि इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी, ये बता किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा, सजदा खालिक को भी इब्लीस से याराना भी, हश्र में किससे अकीदत का सिला मांगेगा। तो मुझे समझ नहीं आती। बैरिस्टर सैफ साहब चले, अब वो फिर किसी शो में इकट्ठे होंगे, फिर उनसे बात करेंगे। लेकिन आपने पूछा मियां नवाज शरीफ साहब का, देखिए सबसे पहले मोना मैं आपको बताऊं कि देयर इज an obvious difference between the absentia of PTI and नवाज शरीफ। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो मीटिंग उसकी हुई है उसमें बहुत बड़ा फर्क है। नवाज शरीफ साहब जो है उनकी पार्टी, वो पहले पोजीशन जो उनकी थी वो किंग की थी, अब वो किंग मेकर बन चुके हैं। उनकी जमात हुकूमत में है, उनका भाई वजीर आजम है, उनकी बेटी वजीर आला है, बोथ वर देयर, वहां मौजूद थे। उनकी पार्टी का सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल है, वो मौजूद थे। उनकी पार्टी के ओहदेदार हैं डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब,
other relevant people, everyone was there. But where was PTI? Nowhere. وہ لوگ نہیں تھے. اچھا نواز شریف اگر بیٹھ جاتے وہاں پر تو وہاں پر پالیسی لائن, لیٹ می ڈسکرائب اٹ. نواز شریف وہاں پر موجود ہوتے اور شہباز شریف صاحب بھی ہوتے تو بینگ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان پالیسی سٹیٹمنٹ اور ڈیکلریشن جو دینی تھی وہ پرائم منسٹر نے دینی تھی. تو پارٹی کا ہیڈ وہاں پر بیٹھ کر ان کو اس طرح بیٹھ کے وہ بھی مناسب نہیں تھا. انہوں نے اپنی ضروری جتنی آشیرواد, جتنی ان کو گائیڈ لائن, جتنی ان کو سپورٹ وہ دے سکتے تھے وہ دے کے انہوں نے ہاؤس میں بھیجا. اب بتائیے بیرسٹر سیف صاحب, آپ بتائیے کہ آپ کی پارٹی کہاں تھی؟ آپ تو رات کو 14 لوگوں کا اعلان کر گئے تھے کہ ہماری تو 14 رکنی کمیٹی جا رہی ہے, ادھر بیٹھ رہی ہے, ناموں کا اعلان بھی ہو گیا. اور پھر اچانک کیا ہو گیا؟ اچانک وہ کہتے ہیں یہ ہوا کہ آپ لوگوں نے ملاقات تک نہیں کروائی. وہ خان صاحب کو پرول پہ رہا کرنا تو دور, آپ ملاقات تک کے لیے آپ لوگ خوفزدہ ہو گئے, یہ انہوں نے کہا. ایک تاخیر تھی, کچھ باعث تاخیر بھی بات ہوتی ہے. یہ جو ان کا فیصلہ ہے اس کے پیچھے معاملات کچھ اور ہیں. ورنہ یہ کم از کم آپ ہمیں بتائیں کہ وہ کیا پس پردہ معاملات ہیں جو ویسے نظر نہیں آ رہے اور یہ چھپا رہے ہیں کسی اور بات پہ. مولانا صاحب میں یہی کہہ رہا تھا کہ بیرسٹر سیف ہوتے تو میں یہ بات کرتا. ابھی میں کروں گا تو آپ بولیں گی کہ ان کا ترجمان نہیں ہے, وہ نہیں ہے موجود. یہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ پھر جے یو آئی کو تو ایٹ لیسٹ بتا دیتے. یہ تو سمجھتے ہیں نا کہ جے یو آئی ان کی پارٹنر, ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ جے یو آئی پیپلز پارٹی کے پی ٹی آئی کی جو ہے وہ اس کی پارٹنر ہے. پی ٹی آئی والے سمجھتے ہیں. وہ ان کو بھی انفارم نہیں کرتے اور صبح اعلان کر دیتے کہ ہم نے تو نہیں جانا. اگر ملاقات بھی ہو جاتی تو تحریک انصاف کا فیصلہ یہی ہوتا جو آج ہو چکا ہے. میں پھر بھی کہتا ہوں, مجھے بینگ اے ڈیموکریٹ, ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے مجھے اس کا دکھ ہے کہ سیاسی جماعتوں کو وہاں پر بیٹھنا چاہیے. جے یو آئی ہمارے ساتھ اختلاف میں ہے, جے یو آئی ایون پی ٹی آئی کے ساتھ اختلاف میں ہے کہ ان کا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے جس کو مال مسروقہ کہتے ہیں. مال مسروقہ میرے اور آپ کے یا پیپلز پارٹی کے گھر میں نہیں پڑا, ان کا مال مسروقہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے گھر میں پڑا ہوا ہے. الیکشن آڈٹ کا مطالبہ اگر جے یو آئی کرتی ہے تو وہ خیبر پختونخوا میں بھی کہتی ہے کہ یہاں پر بھی جو حکومت ہے, مولانا صاحب کہتے ہیں وہ بھی فارم 47 کی ہے. تو اگر یہ باتیں یہ کرتے ہیں, ان کا بھی مدعا ہے, وہ بھی آتے ہیں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بیٹھتے ہیں, تو کیا افتاد ٹوٹ پڑی تھی کہ آپ نہیں آئے. آپ کا یارانہ جو میں نہیں, میں آپ سے ایک ویسے ہاں کس سے ان کو میرے خیال میں پہلے بھی ان کے وزیر اعلیٰ نے دہشت گردوں کو, جو ان کے ایکس اس سے پہلے جو چیف منسٹر تھے, اس سے دہشت گرد تنظیموں نے 50 کروڑ روپے تاوان لیا تھا. یہ ابھی بھی بزدل لوگ ہیں, یہ ڈرتے ہیں, ان کو صرف اپنا سر اور اپنی زندگی پیاری ہے, باقی پوری پاکستان کی جتنی سیاسی قیادت ہے. اچھا, دہشت گردوں سے آپ سمجھتے ہیں ڈرتے ہیں اس لیے ان کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کا حصہ نہیں بننا چاہتے. اصل یہ بات ہے. ایک یہ لوگ زندہ رہیں, باقی سب لوگ مر جائیں. میں کہتا ہوں سیاسی قیادت وہ ہوتی ہے جو اپنی سٹینڈ لے لے, وہ اپنے فرم سٹینڈ لے لیں اور وہاں پہ کھڑے ہو جائیں. ان میں یہ اتنے گٹس نہیں ہیں. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹیررسٹ تنظیموں کے ساتھ جتنی, چاہے بی ایل اے ہو, کوئی بھی طالبان ہو, کوئی بھی تنظیم ہو, اس کے ساتھ جتنے مراسم اور جتنا لہزان تحریک انصاف کا ہے شاید وہ کسی کا نہیں ہے. تو جو لہزان یہ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں, تو یہ اگر یہ پاکستان کے لیے استعمال کرتے تو اس ملک میں امن بھی ہوتا. آج بیرسٹر سیف صاحب بات کرتے ہیں کہ ایسا ہو جائے ویسا ہو جائے تو وہ مشرق شمال مغرب جنوب سب کو اکٹھا کر دیا جائے. ان سے سوال یہ ہے کہ یہی کوئٹہ تھا, یہ قوم ہزارہ کے درجنوں لوگوں کو بسوں سے اتار کر تاک کے ان پہ گولیاں برسائی گئی تھی, اور وہ لوگ 14, 15, 16, 17 دن وہ بیٹھے ہوئے تھے سڑک پر ٹھٹرتی سردی میں, اور ان کا مطالبہ یہی تھا کہ ٹھیک ہے ہم اپنے پیاروں کو دفنا دیں گے لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب آ کے ہمارے آنسو ہی پوچھ لیں. ان کے وزیر اعظم کو جانے کی توفیق نہیں ہوئی, اور یہی نہیں ان کی ہسٹری ہے. میرے صوبے خیبر پختونخوا میں جب 150 بچے شہید کر دیے گئے تھے, آپ کو پتہ ہے تحریک انصاف کی حکومت تھی, اور عمران خان 18-19 دن بعد یہ خیبر پختونخوا تشریف لائے تھے,
वो भी इनके गले में I'll take it across. आपने कई सारे अहम बातें की हैं जिसको हम लोग आगे ले जाकर जाहिर है एक अहम बात करना जरूरी है। तो कामरान साहब आप बेहतर बता दें, ऐसा लगता है आपको हर कोई ना अपनी तरफ, आप रस्सी के बीच में एक JUI है और उस रस्सी को दोनों तरफ से खींचा जा रहा है। PMLN वाले अपनी तरफ करना चाहते हैं। गुज़िश्ता कुछ रोज पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक जगह कहा कि वो चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश है आप तो काबीना में आ जाएं, और वहीं PTI वाले ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि आप ईद के बाद उनकी तहरीक का हिस्सा बने। तो आप किसकी तरफ जाएंगे? अब आप ही कम से कम ये इतने बड़े जैसे कहते हैं ना कौमी सवाल का जवाब हमारे लिए फरमा दें। कामरान साहब जो है ये गुलशन के फूल हैं और हर माली जो है इनके लिए आबियारी गोडी करने के लिए तैयार है, और हर माली चाहता है कि ये फूल मेरा ही है। जी कामरान साहब, आपने बहुत अच्छी मेरे बारे में जज्बात का इजहार किया। ऐसा कि गवर्नमेंट में इन एनी केस नहीं जाएंगे, और ये फूल किसी की याद में नहीं लगने वाली। हाँ, गवर्नमेंट में नहीं जा रहे। ये तय हो गया कम से कम इस सेटअप में या इस में, ना कौमी हुकूमत में ना मरकजी हुकूमत में। अब रह गया PTI के साथ, तो PTI के साथ जो है वो मामला उस वक्त तक वो सेटल नहीं हो सकते। एक तो रिजर्वेशंस उन्होंने कहा है कि जी ठीक है कि हम इसको एड्रेस कर देंगे मामला जो हुए हैं, मगर स्टिल अब इस वक्त भी बैरिस्टर साहब जो है ना 26वीं तरमीम पे जो है ना बहुत सारे इरशादात फरमा के गए हैं। मैं फिर कहूँगा, मैं उस दिन भी अपना जिस दिन मुस्तफा नवाज के यहाँ खाना था वहाँ पे भी हमने बड़े जोर शोर से इस बात को उठाया था कि भाई खुदा के वास्ते आप सारे तो शरीक थे इस मामले में। उस वक्त जो है मौलाना साहब बहुत अच्छा था और जो कुछ आपने चाहा उसके ऊपर वो होता रहा। इवन तारड़ साहब जिस वक्त ऑन लेग्स थे इसमें सेनेट में, उस वक्त तक आप मेरे जरिए से जो है ना जो अपनी जो कुछ कहना कहलवाना चाह रहे थे तो वो मैं जाके कह रहा था। तो अब जो है वो अचानक जो है ना फिर कम से कम उस बात का जो है वो जो बातें हुई हैं उन बातों को जो है एक्सेप्ट करें। एक बात ये है, दूसरी बातें और भी उनसे गिले शिकवे अभी तक हैं भी, मगर हमारे मामला जो तय करेगा वो हमारे अदारे तय करेंगे। अदारे वो वाले नहीं जो आपके ज़हन में आए पार्टी के अदारे। अच्छा सही है, ठीक है, अच्छा हुआ आपने बता दिया। तो वो कामरान साहब ने अपने इदारे, हमें लगा आप अगला इफ्तार डिनर PTI और आप कहीं और करने वाले हैं, फिर वो लोग आपको बताएंगे। हमारे अपने अदारे, यानी कि आप कह रहे हैं कि ये आपकी तरफ से मशरूत नहीं है ना, मतलब आप अभी भी इतने बहुत शदीद इख्तलाफात के बावजूद भी आप इनके साथ बैठ सकते हैं। ये इनकी इस पॉसिबिलिटी को आपने रूल आउट नहीं किया। हम बैठ सकते हैं और उसमें मैं एक चीज जो तहरीक भी चला सकते कर देता हूँ। एक चीज जो बहुत अहम है कि 26th अमेंडमेंट में क्या रोल था कि इसको जो है वो ऑन करें, और ये शर्त है सर, ये थोड़ा सा इसलिए इलैबोरेट करना जरूरी है। आप इसको मशरूत कर रहे हैं, जब तक ये क्लैरिटी नहीं आएगी आप तहरीक में नहीं बैठेंगे इनके साथ। ये क्लैरिटी आनी चाहिए ना, ये पहले मतलब ये काम में सब में शरीक हो जाओ, उसके बाद कहो कि हम तो नहीं थे, वो फलाना था। बैरिस्टर सैफ का दिल करे तो वो कह दे या किसी और का कह दे, फिर दूसरा कह नहीं वो तो बैरिस्टर सैफ ने कहा था। मैं उनको ये बड़ी जरूरी बात है, बैरिस्टर सैफ साहब को हम दोबारा इसलिए कहते हैं कि वो आए और इस बात पे क्लैरिटी कोई दें। आपने तो मशरूत कर दी है, और अपनी पार्टी से पूछें कि वो शरीक थे या नहीं थे। आई थिंक इट्स अ पॉलिसी स्टेटमेंट फ्रॉम सेनेटर कामरान मुर्तजा। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन कादिर मंदोखेल साहब की तरफ आएंगे तो कादिर साहब से पूछेंगे कि वही बैरिस्टर साहब जिनसे इतने सारे सबको गिले हैं, वो आपको एक और बात का एक इल्जाम आप पे दे रहे हैं। वो कह रहे हैं आप लोग डबल गेम कर रहे हैं, आप लोग मिली भगत में है। तो ऑल ऑफ दिस आफ्टर अ ब्रेक टू कादिर मंदोखेल साहब एंड अदर्स। वेलकम बैक नाजरीन, ओवर टू यू कादिर मंदोखेल साहब। अभी बैरिस्टर सैफ ही ये कह रहे थे और उन्होंने ये बात ट्वीट की। उन्होंने ये कहा कि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी PTI रहनुमा एजाज चौधरी के प्रोटेक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद ना करने के जुर्म में वजीर आला मरियम नवाज को तलब करके तौहीन सेनेट की कार्रवाई करें, ये मुतालबा आपसे किया है। और फिर उन्होंने कहा है कि बेगुनाह एजाज चौधरी के लिए जारी करदा प्रोटेक्शन ऑर्डर पर वजीर आला पंजाब 3 माह से अमल नहीं कर रही। चेयरमैन सेनेट थर थर कांपने के बजाय सेनेट की तौहीन पर वजीर आला पंजाब को तलब करें। 3 माह से प्रोटेक्शन ऑर्डर पर अमल ना होना पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की मिली भगत साबित करता है। आखिर में वो ये भी कहते हैं, उन्होंने मजीद आपसे कहा है दोनों जमातें
عوام اور تاریخ میں 26ویں ترمیم کرنے والی جمہوریت کش ٹولے کے طور پر یاد رکھی جائیں گی. اور اگر آپ نے ایسے ہی کرنا ہے تو پھر آپ حکومت سے چیئرمین سینٹ کے پروٹیکشن آرڈر پر پیپلز پارٹی نمائشی بیانات دینے کے بجائے حکومت سے علیحدہ ہونے کا اعلان کریں. یہ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ لوگوں کا یہ زبانی جمع خرچ سمجھا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے. جی منا، ایک جملہ مجھے پچھلے سیگمنٹ میں کہنے دو. کامران مرزا صاحب نے میرے آبائی علاقے زوب کی بات کی ہے. زوب اور ڈے خان کا سفر 5 گھنٹے کا لگ بھگ، اور اس 5 گھنٹے کے سفر میں 3 صوبے لگتے ہیں. یعنی زوب سے نکلتا ہے تو شیرانی ڈسٹرکٹ آئے گا، اس کے بعد صوبہ بدل کے ڈی خان آئے گا، ڈی خان کے بعد جنوبی پنجاب آئے گا، جنوبی پنجاب کے بعد سینٹرل پنجاب آئے گا. لیکن وہ جو ڈائنامک کی بات کر ہے تو وہاں کی ڈائنامک یقیناً دہشت گردی ہر جگہ پہ ہے، کراچی میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، لیکن وہ ڈائنامک جو بلوچ بیلٹ میں وہ نہیں ہے. دوسرے میں نے ہندوؤں کی بات کی تھی، میں نے وہ ہندوؤں کی جو لسبیلا میں ہے یا لسبیلا جو وہ ہے وندر ہے، اس کے بیک سائڈ سے لے کے آدھے گوادر کے راستے تک جہاں انگلارج مندر ہے جو پورے ہندوستان سے لوگ آتے ہیں، وہ ہندو کی تو میں نے بات نہیں کی. بڑی میجورٹی ہندو کی بلوچستان میں. بہرحال آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں. بڑی فرمائشیں بڑی یہ کی ہے. آپ مجھے بتا دو کہ آپ کا جب سپیکر تھا وہ سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو آج بھی چل رہی ہے جہاں بلاول صاحب کو تقریر نہیں دے رہتا اور میں نے احتجاج کیا ہے تو مجھے انہوں نے باہر نکالنے کے لیے سارجنٹ کو جو ہے وہ احکامات جاری کر دیے کہ اس کو باہر اٹھا کے پھینک دو. آپ کے دور میں تو یہ آپ کی بدماشی تھی. آپ مجھے بتا دو ایک سینٹ کے چیئرمین کا جو 2 مہینے تک سینٹ کا میٹنگ اٹینڈ نہیں کرا تھا، انہوں نے جو پروڈکشن آرڈر ایشو کیے اس کے بعد ان کو پریویلیج کمیٹی کو بھیج دیے. اس کے علاوہ کیا اختیارات ہے؟ آپ کی فرمائش پہ تو نہیں چلتا ہے سینٹ کہ ہم یہ کر دیں پھر یہ کر دیں نہیں تو الگ ہو جائے. بھئی آپ کون ہے ہمیں مشورہ دینے والا؟ آپ مجھے بتا دو نا. میں تو کہتا ہوں سینٹ چیئرمین جو پروڈکشن آرڈر جاری کیا اس کو بھی وڈرا کر دے. کوئی ضرورت نہیں ان کی. ان کے ساتھ نیکی کرنا جو نا وہ سمندر میں پھینکنے کی برابر ہے. میں یہ سمجھ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں اعجاز چودھری والے پروڈکشن آرڈر وڈرا کر دیں گے، نیکی کے قابل نہیں ہیں یہ لوگ. نہیں میں تو یہ بات غصے میں کر رہا ہوں. غصے میں کر رہے ہیں. اچھا یہ ہوتے کون ہیں ہمیں ڈائریکشن دینے والے ہیں؟ یہ ہوتے کون ہیں ڈائریکشن؟ ایک اتنا بڑا سٹینڈ لیا ہے سینٹ چیئرمین نے. 2 مہینے تک وہ سینٹ کی صدارت نہیں کی ہے اور آگے سے فرمائش نہیں تو الگ ہو جائے. مریم نیاز کو نکاح وہ بلا لے، کل کو بولے شہباز نواز شریف کو بلا لے، تو یہ فرمائشیں نہیں ہونے. سینٹ کے چیئرمین جو ان کے پاس آئینی اختیارات ہے وہ اختیارات یہ ہے کہ انہوں نے پریویلیج کمیٹی کو بھیج دی ہے. پریویلیج کمیٹی اس کی رپورٹ بنا کے جو سزا تجویز کرے گی سینٹ کے چیئرمین اور ہاؤس جو نا اس کو باقاعدہ کامران مرزا صاحب بھی اس کے حصہ ہے، اس کے اوپر جو بھی احکامات جاری کریں گے. لیکن آپ اتنا ہمیں نہ دبائے کہ ہم آپ کے نوکر تو نہیں بیٹھے ہوئے کہ آپ کے احکامات تو اور آپ کی فرمائشیں پورے کر. لیکن سوال یہ ہے آپ اپنی وزیر اعلیٰ کی بات کر لیں کہ ایک طرف جو نا وہ سلامتی کمیٹی کے میٹنگ میں بیٹھا ہوا ہے، سر جھکائے بیٹھے ہوئے اور باہر آ جاتے وہ سلطان رائی کی ڈائلاگ مارتے ہیں اور باہر آ کے کہتے ہیں کہ بھائی وہ افغان مہاجرین کو آپ نیشنلٹی دو. باہر آ کے بولتے ہیں آپریشن نہیں ہونے دوں گا. اب کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ آپریشن تو ہو رہا ہے. جو پہلے بھی آپ نے بڑکے مارے تھے اس کے بعد بھی ہو رہا تھا، آج بھی ہو رہا ہے، آئندہ بھی ہوں گے. تو آپ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کس کو خوش کرنے کے بنا رکھے؟ جو میرا علاقہ زوب جو کامران مرزا صاحب بات کرتے ہیں ڈی خان، وہاں مغرب کے بعد تھانے بند ہو جاتے ہیں. یعنی 2 گھنٹے کے فاصلے پہ تھانے بند ہو جاتا ہے ڈی خان میں. وہاں اس روڈ پہ جو کامران مرزا صاحب ذکر کے وہاں رات میں سفر نہیں ہو سکتی ہے کیونکہ وہ سارے جو بتت دے رہے تھے ان کے. آج بھی میں کہتا ہوں آپ مجھے ایک بات بتا دوں کہ یہ جو عمران خان کہتے ہیں کہ عمران خان جو نا وہ باہر آ جائے تو امن ہو جائے گا، تو کیا عمران خان BLA کا سربراہ ہے یا TTP کا سربراہ ہے؟ اگر وہ TTP کا یا BLA کا سربراہ ہے تو ضرور باہر آنے چاہیے. وہ تو ایک سیاسی پارٹی کا سربراہ ہے. جب ایک سیاسی پارٹی کا سربراہ ہے اور آپ کی یہ BLA اور طالبان جو نا جب آپ کی حکومت ختم ہوگی آئین کے آرٹیکل 95 سب سیکشن 1 کے تحت جو عدم اعتماد کی تحریک تھی، تو یہ دونوں جو نا کیوں باہر آ گئے دہشت گردی میں؟ اس کا مطلب آپ کے پالے ہوئے تھے، اس کا مطلب آپ کے سپورٹر تھے، اس کے آپ سفیر بنے ہوئے تھے. اچھا یہ بڑی اہم بات ہے. آئی تھنک بہت کھل کے آپ نے کہی ہے. آپ نے کہا کہ اپنے دور حکومت میں بھی پی ٹی آئی نے ان لوگوں کو ان دہشت گرد تنظیموں کو کوئی پیٹرنیج دی ہوئی تھی. بہت بڑی ایلیگیشن ہے یہ پی ٹی آئی پہ، بٹ انفارچونیٹلی رننگ آؤٹ آف ٹائم. یہیں پہ ختم کرتے ہیں بات کو. تھینک یو ٹو ایوری ون. اللہ حافظ.